अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत व आफियत से होंगे। दोस्तों, स्क्रीन पर जो आप वीडियो देख रहे हैं, दरअसल ये खबीस का बच्चा मरदूद अपने आप को आखिरी नबी होने का दावा करता है और कहता है कि मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते हैं। एक वीडियो इसकी पहले भी वायरल हुई थी, जिसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी। वो वीडियो मैं आखिर में दूंगा, आप स्क्रीन पर देख लेना। तब मुझे लगा था कि ये शख्स जो है मानसिक तौर पे बीमार है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि ये एक फितना है। खबीस का बच्चा, इसने क्या कुछ कहा है आप इसको देखें और मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने इसे कैसे धोया है। पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हाँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। क्या कर रहा हूँ, मेरे पास कोई कुरान को झुटला नहीं सकता मुसलमान। आप मेरी बात सुनो, मेरे पास आगे वही आ जाएगी, तुम्हारा हर एक जवाब मिल जाएगा। मैं अल्लाह का नबी हूँ, आगे की बात में आगे बाद में आपको बताऊंगा। आप बार बार ये दावा नहीं कर सकते। नहीं, मैं हूँ, मैं सच में अल्लाह का नबी। मैं मान लूंगा, आप मेरी बातों का जवाब दे दीजिएगा। आप मोजीजा तो आप दिखा नहीं सकते, अल्लाह दिखाएगा, अल्लाह दिखाएगा। अब सवालों के जवाब तो दे सकते हैं। तो मैं दे तो रहा हूँ। अल्लाह के नबी मासूम होते हैं, उनके पास हर मसले मसाइल का जवाब होता है। आपके पास एक बात का जवाब नहीं बन पा रहा है। आप कुरान को सच्ची किताब मान रहे हैं। उन लोगों को जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात को अपना खुदा बना लिया है, अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया है, जो वो चाहते हैं उसी के पीछे भागते हैं, उसकी इबादत करते हैं। और अल्लाह ताला फरमाता है, ए नबी, क्या आप ऐसों की सिफारिश करेंगे और ऐसों के आप वकील बनेंगे जो अपने ख्वाहिशात के पुजारी हैं? और अल्लाह फरमाता है, उनमें से तो अक्सर ऐसे हैं कि उन्हें अक्ल नहीं है, वो जानवरों से भी बदतर है, जो अपने ख्वाहिशात के पीछे भाग रहे हैं। शेख आज़म सैयदना मुहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनकी कई चीज़ें लोगों में ऐसी भी मशहूर थी कि शेख मुहियुद्दीन इब्न अरबी ऐसे ऐसे अल्फाज बोल जाते हैं जो शरीयत में होते नहीं हैं। बहुत सारे मसाइल उनके हैं, लेकिन एक बार शेख मुहियुद्दीन इब्न अरबी बैठे हुए थे, कुर्सी पर है, सामने मुरीदीन भी हैं, बहुत सारे मिलने वाले लोग भी आए हुए हैं। में उन्होंने एक जुमला ऐसा कहा, वाकई अगर आपके सामने भी ऐसी बात आए तो आप बिफर जाएंगे। शेख मुहियुद्दीन इब्न अरबी कहते हैं, लोगों जो तुम सब यहाँ मेरे पास बैठे हो, तुम्हारा खुदा मेरे पाँव के नीचे होता है। सब जाहिर सी बात है, जैसे ऐसा जुमला सुना तो उठ करके लोग भागना शुरू हो गए कि आदमी काफिर हो गया। शेख आज़म है ये हज़रत मुहियुद्दीन इब्न अरबी, जिनकी बहुत सारी किताबें हैं। तसव्वुफ में आपका एक बहुत बड़ा बाब है, मुकम्मल वीडियो सुनो। लोग उठ करके इधर से उधर चलने लग गए कि ऐसे ऐसे जुमले बोल रहे हैं, ये मुहियुद्दीन इब्न अरबी को हो क्या गया, खुदा पैरों के नीचे होगा, कुफरिया जुमला है। सब तो चले गए, दो बाकी रह गए जो मखसूस मुरीदीन में से थे। उन्होंने कहा कि हुजूर, जो जुमले सुने हमको भी कानों पर ये वज़न लग रहे हैं, लेकिन क्यों कहा आपने ऐसा, इसका कुछ माना है? आप जैसे अजीमुल मर्तबत बुजुर्ग से ऐसा जुमला कैसे मुमकिन है? उन्होंने फरमाया कि उन सबको भी तो ये पूछना चाहिए था मेरे बोलने का मतलब क्या है। फौरन बदगुमानी किया और भाग गए। तुम दो बाकी रह गए, मैं बताता हूँ कि मैंने ये जुमला क्यों कहा था। आपने अपने उन दो मुरीदीन से कहा, ये चटाई उठाओ। चटाई उठाई तो देखा वहाँ पर सोने के चांदी के सब सिक्के रखे हुए थे जो शेख मुहियुद्दीन इब्न अरबी के पैरों के नीचे थे। कहा वो जितने आए थे वो इसी की इबादत करते थे, इसलिए मैंने कहा कि तुम्हारा खुदा मेरे पाँव के नीचे होता है। वो ख्वाहिशात के पुजारी हैं। मैंने अल्लाह नहीं कहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत वो कादिर मुतलक है। मैंने कहा जिसकी तुम इबादत करते हो, जिसको तुम खुदा बनाए रखे हो, मेरे पैरों के नीचे होता है। और हकीकत है मेरे अजीज़ों, जिन्होंने ख्वाहिशात के पीछे भागना शुरू किया, दर हकीकत वो अपना खुदा बना चुके हैं उनको। क्या ऐसा नहीं होता है कि जो बंदा ज़िद्दी तबीयत का होता है, चाह लेता है कि ये मुझे चाहिए तो चाहिए, ये मुझे चाहिए तो चाहिए। ये जो ज़िद है अपनी ख्वाहिश को पूरी करना, यहाँ पर कहा गया है कि वो अपनी ख्वाहिश की इबादत कर रहा है, उसके पीछे भाग रहा है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक हदीस मैं आपको सुनाऊँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जिअतु बिही
مکمل ویڈیو تم اس وقت تک پورے مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنی خواہشات کو میری مرضی کے مطابق نہیں بنا دو گے. حضور کے قدموں میں لا کر اپنی ہر خواہش کو قربان کرنا ہو. یہ نہیں کہ میری چاہت تو ایسی ہے، میں خواہش ایسی رکھتا ہوں لیکن شریعت ایسا کہتی ہے. یہ جب ٹکراؤ آیا تو سمجھ لو کہ تمہارے اندر ایمان آیا ہی نہیں ہے، تم مومن نہیں ہو. مومن وہ ہے جہاں دنیا کی ساری خواہشات وہ حضور کے قدموں پر قربان کر دیتا ہے، اس کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی. اسی لیے میں اکثر یہ کہتا ہوں ان نوجوانوں سے جو جن کو کچھ نصیحت کی جائے تو کہتے ہیں کہ مولانا ہماری لائف ہے، ہمیں انجوائے کرنے دی جائے. یہ ابھی تو ہماری لائف ہے، ہماری اپنی لائف کو ہمیں انجوائے کرنے دیا جائے. نادان، کس نے کہا کہ تیری اپنی لائف ہے؟ تیری لائف ہے کہاں؟ زندگی یہ نہیں کسی کی کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے. اور نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، ارے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. جو خواہشات کو لا کر کے حضور کے قدموں پر رکھ دیتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے میرے عزیزو، وہ پھر آ کر کے یہ کہتا ہے اپنی خواہشات، اپنی طبیعت جہاں سب مر جاتی ہے آدمی کی، اس کی اپنی کچھ نہیں ہوتی، تب اس مومن کی زبان سے یہ نکلتا ہے یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں حضور کے لیے. اس کا اپنا کچھ نہیں ہوتا. اپنی خواہش ہوگی تو میں کرتا رہے گا، اور جتنی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہے گا دنیا اس کا پیچھا کبھی نہیں چھوڑتی، اور نہ ہی دنیا اس کو کبھی سیراب ہونے دے گی، کبھی پیٹ بھرنے دے گی ہی نہیں. وہ بھوکا ہی رہے گا، وہ پیاسا ہی رہے گا جو دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے. ایک مرتبہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غمگین بیٹھے ہوئے تھے، کسی بات کا غم ہوگا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا گزر ہو رہا تھا. آپ نے دیکھا، حضرت عبداللہ ابن مسعود سے پوچھا کہ غم کیوں ہے؟ تو آپ خاموش رہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ فرمایا جو آج ہم سب کے لیے سبق ہے میرے عزیزوں. فرماتے ہیں لا تکثر ہمک ما یقدر یکن، اپنے غم کو زیادہ مت بڑھا، جتنا لکھا ہے اتنا مل کے رہے گا. وما ترزق یأتک، جتنا اللہ نے رزق لکھا ہے وہ آ کر رہے گا، وہ تیرے پاس آ جائے گا. غم کب بڑھتے ہیں انسانوں کے؟ ہمارے اندر بہت اچھی ویڈیو، جو ٹینشن جس کو آپ کہہ رہے ہو، فرسٹریشن کہہ رہے ہو، یہ سب چیزیں انسان کی زندگی میں کب آتی ہیں؟ جب یہ اپنی لو اور اپنی خواہشات دنیا سے لگاتا ہے. خالق سے اگر لگاتا ہے تو پھر اس کے غم نہیں بڑھتے، بلکہ غموں کا مداوا ہے. اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ اگر ٹینشن فری جینا چاہتے ہو تو انسانوں سے امیدیں کم کر لو، اللہ کی ذات سے یقین بڑھا لو، اس کی ذات سے یقین بڑھاؤ. ہم نے دیکھا ہے اپنی زندگی میں جس سے ہم ملتے رہے، جس سے کچھ خواہشیں رکھتے رہے یا جس کے متعلق کچھ امیدیں وابستہ کر رکھی، یہاں امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں، پھر انسان کا غم بڑھتا ہے، انسان مغموم ہو جاتا ہے. اللہ کی ذات سے جو وابستہ ہوا اور وہاں جو آس لگایا وہ ہر دن بشاشت کے ساتھ جیتا ہے، یقین کے ساتھ جیتا ہے. اسی لیے میرے عزیزوں، یہاں جس نے بھی اپنے خواہشات کو دنیا کے ساتھ لگایا ہے اسے کم کرنا ہے. لا تکثر ہمک ما یقدر یکن، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اپنے غموں کو زیادہ مت کر، جتنا لکھا ہے اتنا تجھے مل کر رہے گا. اس دار فانی میں